अच्छा मुझे आपसे बहुत मोहब्बत है। मैं आपका बयान सुना और फिर वही दूसरी, ये मेरे ख्याल है इन्होंने रोमन में लिख दी है, दूसरी शादी का इरादा किया है मैंने, लेकिन मैं जिस जगह जिस लड़की से शादी कर रहा हूँ उसकी दो मर्तबा पहले भी तलाक हो चुकी है और दोनों हस्बैंड से बच्चे भी हैं, लड़की के पास हैं वो बच्चे, और वो लड़की ये कह रही है कि दोनों लड़के नशा करते थे, ऐसी लड़की से मुझे दूसरी शादी करनी चाहिए कि नहीं, मेरा अपना भी बेटा है पहले, कितना अच्छा हो जाएगा, दो उन मियाओं से एक अपना वाला, फिर वो लतीफ़ा मैं सुनाता हूँ ना, फिर दोनों से भी होगा, फिर जब वो चार किस्म के बच्चे आपस में लड़ेंगे। तो एक खातून ने फ़ोन किया ना अपने शोहर को कि आप जल्दी घर आएं, अब ये लतीफ़े में चेंजिंग हो गई है सुन के, आप जल्दी घर आएं, मेरे जो अपने बच्चे जो पहले वाले मियाँ से हैं उनके बच्चों ने मेरे उन बच्चों को जो दूसरे मियाँ से उनको मारा, फिर मेरे दोनों किस्म के बच्चों ने मिलके आपके बच्चे जो दूसरी वाइफ से उनको मारा, फिर इन तीनों किस्मों के बच्चों ने मिलके हम दोनों के बच्चों को मारा है, काइंडली घर जल्दी पहुंचे आप। कितना मजा आएगा यार, वो वाला क्लिप जब ये फड्डा हो ना, क्लिप बना के यूट्यूब पे डाल दें, मिलियंस लोगों में फैलेगा वो और आप मशहूर हो जाएंगे दुनिया में, फिर आप तारुफ करवाएंगे, ये वाला बच्चा मेरा है लेकिन ये इनका नहीं है, ये वाला इनका है मेरा नहीं है, ये हम दोनों के हैं, और ये वाला इनका उनसे है, और ये वाला इनका है लेकिन ये उनसे नहीं है बल्कि उनसे, बड़ा ज़बरदस्त हिसाब किताब हो जाएगा। तो भाई कर लो शादी, किसने मना किया है, बाकी ये कि इतने मुख्तलिफ किस्म के बच्चे हैं तो जहाँ इतने सारे दो चार और किस्म के हो जाए। देखो मसला इसमें ये है कि असल मसला तो ये है कि औरत के जब बच्चे हों किसी मर्द से तो तलाक के बाद वो बच्चे सौतेले बाप के साथ शरण नहीं रख सकती उस बाप की परमिशन के बगैर, पाकिस्तान का लॉ भी यही है लेकिन उस लॉ पर अमल होता नहीं है, लेकिन लिखा हुआ लॉ बहरहाल यही है। तो उसूली तौर पर तो आप जिस भी औरत से बेवा से शादी कर रहे हैं ये मैटर नहीं है दो दफ़ा तलाक हुई है तीन दफ़ा, बाज़ दफ़ा दोनों दफ़ा में शौहर ही की गलती होती है, हमारे यहाँ ये देख देते हैं कि ये तलाक याफ्ता है या दो दफ़ा तलाक हुई है तो मैं इससे शादी नहीं करूँगा, ये दो दफ़ा कैसे हो गई, तो ठीक है तहकीक ज़रूर करें कि क्यों हुई थी तलाक, सिर्फ औरत ने ये कह दिया कि दोनों नशा करते थे इतना काफ़ी नहीं है, थोड़ी सी तहकीक कर लें कि भाई ऐसा ना हो कि ये गलती पर हो फिर पता चला आपको भी तंग करना शुरू कर दे। तो इंसान मामलात में फूंक फूंक के कदम रखने पड़ते हैं, तो ज़ाहिर है तलाक़ें देने के लिए तो शादी नहीं की जा रही ना, रखने के लिए की जा रही है, तो थोड़ा तहकीक कर लें कि ये जो बयान दे रही है ठीक भी है या नहीं, उस तहकीक के बाद जब दिल माइल होता है कि नहीं जी इसकी गलती नहीं है तो फिर आप शादी करें, लेकिन उसको ये साफ तौर पर बता दें कि भाई जो तुम जो दोनों किस्म के डिज़ाइन के बच्चे मेरे घर में ला रही हो तो पहली बात तो शरान मेरे ऊपर उनका खर्चा पानी नहीं है, ये पहले बता दें। नंबर दो, जो मेरे तुमसे बच्चे होंगे मुझे जो उनसे मोहब्बत होगी, जो मेरा खून होंगे, ये ज़रूरी नहीं है कि इनसे मुझे वो मोहब्बत हो, ये पहले क्लियर करना ज़रूरी है, वरना ये इस तरह के एहसानात बाज़ दफ़ा गले पड़ जाते हैं, नहीं उन इंसान के वो जज्बात ही पैदा, ये तो नेचुरल है ना, बाज़ दफ़ा हो भी जाते हैं, लेकिन फिर औरत ये कहती है कि आप अपने बच्चों को तो बड़ी मोहब्बत और उसको और मेरे बच्चों को आप लिफ्ट नहीं करा रहे, तो फिर ये चीज़ें क्या बनती हैं, तो उसको पहले क्लियर कर दिया जाए। कहते हैं ना कि दिल को ख़राब ना करो ज़बान को ख़राब कर दो, एक दफ़ा ज़बान ख़राब हो जाए ताकि दिल हमेशा साफ रहें, ये ज़्यादा बेहतर है कि ज़बान आप टेढ़ी मेढ़ी करते रहें, अच्छी अच्छी बातें करते रहें ज़बान से और दिल हमेशा के लिए ख़राब हो जाए। तो ज़बान से साफ कह दिया जाए कि भाई ये बच्चे तुम्हारे हैं, दूसरे आदमी के बच्चे हैं, ये मेरे नहीं हैं, इनका बाप भी है ज़िंदा है, तो मैं और जब भी बाप इन बच्चों को लेने के लिए आएगा तो मैं इसमें रुकावट नहीं डालूँगा, क्योंकि उसका हक है ये, उसका राइट है ये, तो मैं नहीं रुकावट डालूंगा। तो ये तुम दोनों का मामला है इन बच्चों के, अब तुम जानो, तुम्हारा पुराना वाला मियाँ जा रहा है, मेरा जो रिलेशन है तुमसे है और हम दोनों से जो बच्चे पैदा होंगे उनसे, और अपने जो पुरानी बीवी से बच्चे हैं उनके बारे में भी उसको ये कह दें। बाज नालायक ये करते हैं कि पहली बीवी के बच्चों को दूसरी बीवी के घर में ले जाते हैं और दूसरी से ये उम्मीद लगाते हैं कि इनको इनसे मोहब्बत करें, इनकी खिदमत करें, वो नहीं करती, समझ में आ रही बात, उसको तो वो जहर लग रहे होते हैं कि सोगन के बच्चे हैं, तो खामखा में उसके ज़बरदस्ती
تھوپ رہے ہوتے ہیں اس کے اوپر, اور پھر جب وہ نہیں کرتی اور غصہ کرتی ہے تو پھر تانے دیتے ہیں کہ دیکھو انسان کے بچے ہیں, کوئی کتے کے تھوڑی ہیں, کوئی گدے کے تھوڑی ہیں, یہ سب چل رہا ہے مارکیٹ میں. اپنے بھانجوں کو بھی تو تم اتنا پیار کرتی ہو, اپنے بھتیجوں کو بھی تو اتنی محبت دیتی ہو, اور میرے بچوں کو تم, یہ تو میرے بچے ہیں نا, وہ سوکن کے تھوڑی میرے بھی تو ہیں. تو یہ نہیں ہوتا, وہ یہ نہیں دیکھے گی کہ یہ آپ کے ہیں, وہ یہ دیکھے گی یہ میری سوکن کے اور مجھ سے پلوا رہا ہے یہ. تو بس اتنا کہہ دیں کہ ان سے نفرت نہیں کرو, غصہ نہیں کرو ان کے اوپر, مارو پیٹو نہیں, ظلم نہ کرو. محبت وحبت کی کوئی گارنٹی نہیں ہوتی, نہ آپ کے بچوں کو وہ محبت دے گی, نہ ان کے بچوں کو آپ نے محبت دینا ہے. آپ دونوں نے ان کو دینی ہے جو آپ دونوں سے ہوں, اور وہ بغیر مشورے کے دے گی اس کو محبت, ٹھیک ہے نا. اس میں آپ کو مشورہ دینے کی ضرورت, کیونکہ دوسری شادی میں یہ غلطیاں لوگ کر رہے ہوتے ہیں, گھر تباہ ہوتے ہیں, پھر مسائل ہوتے ہیں, عورت پہ احسان کے بجائے اور ظلم شروع ہو جاتا ہے. تو بلکہ ایک بیوی کے بچے دوسرے گھر میں جائیں گے بھی اس کی پرمیشن کے ساتھ, وہ اجازت دے گی تو اندر آئیں گے, نہیں تو باہر سے ہی چلے جائیں گے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ تو وہ اجازت دے تو آ جائیں, اس کو بتا دو بھائی میرا دل بڑا ہو جائے گا اگر میرے بچے کو تم آنے دو گی, میرا دل خوش ہو جائے گا. وہ اگر دے دے تو ٹھیک ہے, نہیں دے تو ان چیزوں میں زبردستی نہ کریں. آپ کا ریلیشن اپنی زوجہ کے ساتھ اور ہونے والے بچوں کے ساتھ ہونا چاہیے, باقی آڑے ترچھے جتنے بھی دائیں بائیں کے ہیں وہ آپ کے لیے ہیں, وہ اس کے لیے آڑے ترچھے. مطلب جو ادھر مختلف چینل ہو کے مختلف ڈیزائن کے آ رہے ہیں, پھر یہ نوبت ہی نہیں آئے گی کہ میرے بچوں نے اس کے بچوں کو مارا, اس کے بچوں نے ہم دونوں کے بچوں کو مارا, پھر میرے پہلے والوں کے بچوں نے آ کے صلح کروائی تمہاری دوسری والی کے بچوں سے مل کے, تو یہ نوبت ہی نہیں آئے گی, ٹھیک ہے نا, کیونکہ یہ لڑائی نہیں ہوگی. تو یہ کر لیں, تو پہلی بات تو یہ عورت کو آفر کریں کہ بھائی ہاں محبت ہو جائے دے دیں تو اور اچھی بات ہے, ان کی تربیت کریں جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ام سلمہ کے بچوں کی تربیت کی, اپنی گود میں ان کی پرورش کی, تو ثواب تو الگ بات ہے لیکن زبان صاف ہونی چاہیے انسان کی. دوسرا اس کو یہ آپ بتا دیں کہ بہت زیادہ دل بڑا کرنا ہے تو اتنا کر لیں کہ بھائی ان بچوں کو تم لا سکتی ہو, میں تمہیں ان سے چھین رہا, کیونکہ بعض دفعہ عورت پھر شادی نہیں کرتی کہ مجھ سے بچے چھن جائیں گے. تو یہ آفر کر دی جائے کہ ان بچوں کی وجہ سے میں تمہارے رشتے کو مسترد نہیں کر رہا, میری طرف سے اجازت ہوگی کہ یہ بچے میرے گھر میں رہ سکتے ہیں ان اصول اور ضابطوں کے تحت, میں ان کو تم سے چھینتا نہیں ہوں. تو یہ دل بڑا کر لیں, یہ معاشرے کی ضرورت ہے. باقی آگے زیادہ پھر خرچہ بھی کر دیں تو اور اچھی بات ہے, اللہ نے بہت پیسہ دیا ہے, محبت بھی دے دیں تو بہت اچھی بات ہے, لیکن یہ سب چیزیں پھر بڑے مسائل ہوتے ہیں بعد میں, وراثت میں بھی ان کا حصہ نہیں ہے, تو چونکہ پھر اس سے اپنے بچے بھی متاثر ہو رہے ہوتے ہیں بہت دفعہ, وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یار یہ ابا جو ہے نا سوتیلے بچوں کو زیادہ ویلیو دے رہے ہیں, اس کا لگتا ہے ہماری سوتیلی ماں سے ڈرتے ہیں یہ, ٹھیک ہے نا. یہ سب مسائل بہت کھڑے ہوتے ہیں, تو ان مسائل کی وجہ سے پھر لوگ دوسری شادی کرتے ہوئے ڈرتے ہیں. تو دوسری کا پہلی سے کوئی تعلق نہیں, نہ اس کے بچوں کا, نہ آپ کے بچوں کا, بالکل وہ ایک الگ سیٹ اپ ہے, یہ ایک الگ سیٹ اپ ہے, ٹھیک ہے. دونوں سیٹ اپ کو ایک دوسرے سے بالکل الگ الگ رکھیں گے, ہنسی خوشی زندگی گزرنے کی کوشش کر رہے ہیں آپ, اس کا مطلب ہے میرے منہ سے نکلتا ہنسی خوشی زندگی گزرے گی تو ہو جائے گی کوشش, شاید گزر جائے, لیکن اگر مرج کرنے کی کوشش کی کہ محبتیں اور یہ, پھر کھوپڑا تمہارا جو ہے نا خراب ہو جائے گا, کسی دن رجسٹریشن کرواؤ گے اسی ملک میں جا کے, بولو گے یار کائنڈلی, وہ بتائیں گے جی ابھی تو ایک سال کے بعد آپ کا نمبر آئے گا, آپ سے پہلے چار شادیوں والے پہلے لائن, آپ کی تو دوسری والی ہے, دوسرے والے ذرا دیر سے, چار والے پہلے.